बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अल्लाह की अपने बंदे से मोहब्बत की निशानियों के बारे में। अगर किसी शख्स में एक निशानी भी ज़ाहिर हो जाए तो समझ लीजिएगा कि अल्लाह उससे बेपनाह मोहब्बत करता है। और साथ ही साथ दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली ने फरमाया कि औरत को गाली देना कैसा है, उसके साथ मार पिटाई करना कैसा है और इसको करने से घर में क्या होता है। दोस्तों, गुजारिश करती हूँ कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, वो ऐसी कौन सी निशानियाँ हैं कि जिससे हमें पता चले कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करने लगा है। सबसे पहली निशानी, अल्लाह पाक जिसको दीन की समझ अता फरमाता है उसे अपना महबूब बना लेता है। अल्लाह जिसको दीन की समझ अता फरमाता है, अल्लाह का वो सबसे प्यारा बंदा होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक तुम्हारे दरमियान अखलाक भी तकसीम करता है। जिस तरह रिस्क तकसीम करता है उसी तरह अखलाक भी तकसीम करता है। अल्लाह दुनिया उसको देता है जो अल्लाह का प्यारा हो या ना हो, लेकिन अल्लाह दीन की समझ सिर्फ उसे देता है जो अल्लाह का महबूब हो। इबादत की मोहब्बत, नमाज की मोहब्बत, कुरान की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद और सलाम भेजने का शौक़ और तड़प, ये वो चीज़ें हैं, ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ने उस शख्स को बहुत प्यारा बना लिया है। दूसरी निशानी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह जिसको अपना प्यारा बनाता है उसकी आजमाइश भी करता है। यानी अल्लाह ये देखना चाहता है कि ये बंदा मेरे फ़ैसले पे राज़ी होता है या नहीं। जो राज़ी हो जाए अल्लाह उससे दुनिया और आखिरत में राज़ी हो जाएगा। और जो उस वक्त बेसब्री दिखा दे, बेसब्री से काम ले ले कि मैं तो नमाज भी पढ़ता हूँ, कुरान भी पढ़ता हूँ, फिर ऐसा क्यों हो रहा है, सर दर्द क्यों हो रहा है, बुखार क्यों आ रहा है, मैं तो दीन के रास्ते पे चलता हूँ, फिर मुझे क्यों फ़िक्र हो रही है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए। हज़रत बिलाल हबशी से किसी ने पूछा, आप तो बड़ी तौहीद की बात करते हैं, तो आपको इतनी बुरी तरह से मार क्यों पड़ी है? तो आपने फरमाया कि तुम भी तो बाज़ार जाकर बर्तन खरीदने से पहले उसे ठोक बजा कर देखते हो कि मिट्टी सही से लगी है कि नहीं। तो बस अल्लाह ने भी मुझे आज़माया था। उसके बाद यही वो ग़ुलाम था कि जिसका रंग भी काला था और मोटे मोटे होंठ थे, जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैं जन्नत में जा रहा था, जब मुझे मेराज कराई गई तो आगे आगे किसी के चलने की आहट सुनाई दी। तो मैंने हज़रत जिब्राहील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन हैं जो आगे आगे चल रहे हैं? तो हज़रत जिब्राहील अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये हज़रत बिलाल हबशी हैं जो आपके आगे चल रहे हैं। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आ गए तो उन्होंने बिलाल हबशी से पूछा, तुम कौन सा अमल करते हो, तुम ऐसा कौन सा काम करते हो? तो हज़रत बिलाल ने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने ही तो बताया था। तो रसूलल्लाह ने कहा, मैंने क्या बताया था? तो हज़रत बिलाल ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने ही बताया था कि हर वक्त बावज़ू रहना। तो मैं हर वक्त बावज़ू रहता हूँ, और जब भी मैं बेवज़ू होता हूँ तो उसी वक्त नया वज़ू कर लेता हूँ, और जब वज़ू करता हूँ तब 2 रकात नमाज भी अता कर लेता हूँ। सुभान अल्लाह। चलते ज़मीन पर हैं लेकिन कदमों की आहट जन्नत में सुनाई देती है। सुभान अल्लाह। तो आज़माइश अल्लाह ताला की मोहब्बत की दूसरी निशानी है। अल्लाह ताला अपने प्यारे बंदों को ही आज़माता है। तीसरी निशानी, जिससे मुझे और आपको पता चल जाएगा कि अल्लाह ताला हमसे और आपसे मोहब्बत करता है कि नहीं करता। अल्लाह ताला जिस भी बंदे से मोहब्बत करता है उसकी तरफ खूबसूरत बदलाव लाता है। हदीस में आता है कि जब अल्लाह ताला किसी से मोहब्बत करता है तो अल्लाह ताला आवाज़ देता है हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को।
پھر آسمانوں میں زلزلہ آ جاتا ہے اور سبھی فرشتے بے ہوش ہو جاتے ہیں، اور پھر اللہ کے حکم سے جب سب ہوش میں آتے ہیں تو سب سے پہلے جبرائیل علیہ السلام کو اجازت ہوتی ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ ہمارے رب نے کیا فرمایا ہے؟ پھر اللہ فرماتا ہے کہ جبرائیل، میں نے آج اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا ہے، تم بھی اسے اپنا محبوب بناؤ۔ پھر جبرائیل علیہ السلام بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر اللہ فرماتا ہے کہ آسمان کے سبھی فرشتوں کو خبر دے دو کہ یہ اللہ کا پیارا بن گیا ہے، اور تمام فرشتے، تمام مخلوقات بھی اس شخص سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے زمین پر آتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ اے لوگو، فلاں شخص اللہ کا اور تمام فرشتوں کا محبوب بن گیا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ اور پھر دنیا والوں کے دلوں میں اللہ پاک اس بندے کی محبت ڈالتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ جب نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو انسان کے جسم میں 5 نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ نمبر 1، جب انسان کی نیکی قبول ہو جاتی ہے تو اس کے چہرے پہ عجیب سی رونق آ جاتی ہے، وہ بندہ ہر وقت خوش رہتا ہے، لوگوں کو لگتا ہے کہ اس کو کوئی غم ہی نہیں ہے، وہ ہر وقت سکون اور خوشی میں رہتا ہے، اور یہ خوشی ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی ہے۔ نمبر 2، اس کا دل ہر وقت روشن رہتا ہے، یعنی اس کا دل ہر وقت اللہ کے وعدوں سے پرنور ہو جاتا ہے، اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو پھر بھی اس کو سکون اور اطمینان رہتا ہے۔ حضرت امام علی فرماتے ہیں کہ دولت مٹی کی طرح ہے اور مٹی کو پیروں کے نیچے رکھنا چاہیے، اگر سر پہ چڑھاؤ گے تو وہ قبر بن جائے گی، اور قبر زندہ لوگوں کی نہیں ہوتی بلکہ مردوں کی ہوتی ہے۔ نمبر 3، جب کسی کی نیکیاں قبول ہوتی ہیں تو اس کے جسم میں عجیب سی طاقت آ جاتی ہے، اور وہ طاقت اس کی نیکیوں کی طاقت ہوتی ہے، یعنی شیطان اس کو گمراہ نہیں کر سکتا ہے۔ نمبر 4، اللہ اس کے رزق میں برکت پیدا کرتا ہے، وہ چاہے لوگوں پہ کتنا بھی خرچ کرے، ضرورت مندوں میں کتنی بھی خیرات بانٹ دے، لیکن اس کی دولت میں کمی نہیں آتی ہے، کہ انسان کے نصیب کا رزق اس کو ایسے تلاش کرتا ہے کہ جیسے مرنے والے کو موت تلاش کرتی ہے۔ نمبر 5، لوگوں کے دلوں میں اللہ اس کی محبت پیدا کر دیتا ہے، یعنی جب اللہ اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس وقت اس کی محبت دنیا کے لوگوں میں پیدا کر دیتا ہے۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عورت کی ذمہ داری کیا ہے، عورت کی سب سے بڑی ذمہ داری کیا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایک شخص آپ کی خدمت میں آیا تو اس شخص نے عرض کیا، یا علی، میری بیوی میرے گھر کا کام صحیح سے نہیں کرتی ہے، نہ گھر کی صفائی کرتی ہے نہ کپڑوں کی صفائی کرتی ہے، تو کیا میرا ڈانٹنا صحیح نہیں ہے؟ بس اس شخص کا اتنا کہنا تھا کہ حضرت امام علی نے فرمایا کہ اے شخص، کس نے کہا کہ تمہاری بیوی پہ تمہارے گھر کا کام واجب ہے؟ کیے گا دوستو کہ اسلام میں عورت کے مرتبے کو جتنا بلند کیا گیا ہے اتنا کسی بھی مذہب میں نہیں کیا گیا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورت کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی بچوں کی پرورش اچھے ڈھنگ سے کرے، اس کو اچھے طریقے سے رکھے اور اس کو نیک تعلیم دے، لیکن اپنی اولاد کو پرورش کرنے کی اجرت وہ اپنے شوہر سے مانگنا چاہے تو وہ اس سے بھی مانگ سکتی ہے، اور تم گھر کا کام کرنے کی بات کر رہے ہو۔ اگر وہ عورت تمہارے گھر کا کام کرتی ہے، تمہارے گھر کو سنبھالتی ہے، تمہارے گھر کی صفائی کرتی ہے، تو یہ اس کا بڑپن ہے، بلکہ اس پہ واجب نہیں ہے کہ وہ تمہارے گھر کا کام کرے۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ جس وقت عورت اپنے گھر کا کام کرتی ہے تو اللہ اپنے فرشتوں کو زمین پہ بھیجتا ہے اور کہتا ہے کہ جس وقت تک یہ عورت اپنے گھر کا کام کرتی رہے تم اس وقت تک اس کے لیے عبادت کرتے رہو۔ یہ عورت کی عظمت ہے کہ وہ گھر کو جنت بناتی ہے، تمہارے بچوں کو عظیم بناتی ہے، لیکن اگر کوئی عورت پہ ظلم کرے اور بار بار گھر کے کام کی وجہ سے اس کو ٹوکتا اور مارتا پیٹتا رہے تو روزہ محشر میں اللہ اس انسان کو گدھے کی شکل میں اٹھائے گا اور دوزخ کا ایک دروازہ ان کے لیے کھول دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ یہ وہ انسان ہیں جنہوں نے اپنی عورتوں پہ ظلم کیا اور ان کو حقیر سمجھا، ان کو غلام سمجھا۔
दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल का बटन ज़रूर दबाइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।